बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुजा चौधरी। रिसेंटली एक स्टडी मेरी नज़र से गुजरी जिसके अंदर इस बात को जांचने की कोशिश की गई थी कि ज़िंदगी की जो तमानियत है, वेल बीइंग ऑफ लाइफ जो है, उसका इन्हिसार किन चीज़ों के ऊपर है। बहुत सारे फैक्टर्स में जो नंबर 1 फैक्टर सामने आया वो था रिलेशनशिप्स। जो लोग अच्छे रिलेशनशिप्स, हेल्दी रिलेशनशिप्स एंजॉय करते हैं, उनकी ज़िंदगी के अंदर कंटेंटमेंट और वेल बीइंग और हैप्पीनेस ज़्यादा होती है बनिस्बत उनके कि जो लाइफ के अंदर अच्छे रिलेशनशिप्स एंजॉय नहीं कर पाते। अगर हम रिलेशनशिप्स की बात करें कि रिलेशनशिप्स को हेल्दी और एम्पावर्ड कैसे बनाया जा सकता है, तो उसका दारोमदार जो उसकी फाउंडेशन है वो जिन अनासिर के ऊपर है उसमें आम तौर के ऊपर शामिल किया जाता है। मोहब्बत का फैक्टर कितना है, लोगों के अंदर ईमानदारी कितनी है, लोगों के अंदर ट्रस्ट फैक्टर कितना है, लॉयल्टी यानी कि वफ़ादारी एक दूसरे के साथ कितनी है, एक दूसरे की कितनी रिस्पेक्ट करते हैं और एक दूसरे के इमोशंस को अंडरस्टैंड करने की कैसे कोशिश करते हैं। जितने लोग हैं वो इस तरह के बहुत सारे टेक लेते हैं और हमें पॉइंट्स बताते हैं कि रिलेशनशिप को कैसे मजबूत किया जा सकता है। अलबत्ता एक फैक्टर जो कि बहुत ही क्रूशल और बहुत इम्पॉर्टेंट है, अक्सर उसका ज़िक्र कम होता है, जो कि रिलेशनशिप की बुनियाद को सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकता है, वो है हमारी कम्युनिकेशन। यानी कि हम एक दूसरे के साथ किस तरीके से गुफ्तगू करते हैं, किस तरीके से हम मवासलात करते हैं। कम्युनिकेशन की जब बात करते हैं तो वो सिर्फ़ ये नहीं है कि हम मुंह से क्या बोलते हैं, बल्कि ह्यूमन बिहेवियर्स को पढ़ने वाले लोग बताते हैं कि एक दूसरे के साथ जो हम कम्युनिकेशन करते हैं उसमें से 70% कम्युनिकेशन जो है वो नॉन वर्बल होती है और सिर्फ 30% कम्युनिकेशन जो है वो अल्फाज के ऊपर मुनहसर होती है। लेकिन अगर ये कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है, चाहे वो वर्बल है या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, तो ये रिश्तों को बिल्कुल ऐसे खा जाती है आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह दीमक लकड़ी को खा जाती है और वो अंदर से खोखली हो जाती है और जब उसके ऊपर वज़न डाला जाता है तो वो वज़न बर्दाश्त नहीं कर सकती। आज मैं इस वीडियो के अंदर बैड कम्युनिकेशन यानी कि बुरी कम्युनिकेशन जो है उसके बारे में बात करना चाहता हूँ। बुरी कम्युनिकेशन, बैड कम्युनिकेशन के साइंस क्या हैं उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करूँगा। बैड कम्युनिकेशन से मेरी मुराद एक ऐसी गैर फ़ाल कम्युनिकेशन है जो कि गैर मौसर होती है, जिससे आप वो रिज़ल्ट्स अखज़ नहीं कर पाते जो आप करना चाह रहे होते हैं। बैड कम्युनिकेशन ऐसा नहीं होता कि जिन लोगों के अंदर होती है तो वो बहुत ज़्यादा लड़ रहे होते हैं या एक फुल फ्लैज जो है वो फ़ाइट होती है तो वही बैड कम्युनिकेशन होती है, बल्कि बैड कम्युनिकेशन के अंदर बहुत सारे सादे अल्फाज भी शामिल होते हैं जो कि अच्छा प्रोडक्टिव नतीजा अखज़ नहीं कर सकते। यानी कि अगर कोई अपने अल्फाज में अपनी बातों के अंदर सार्काज़म को इस्तेमाल करता है, ताना को इस्तेमाल करता है, गुस्से को इस्तेमाल करता है, ज़ूम ऐनी किस्म की गुफ्तगू करते हैं या मुबहम किस्म की गुफ्तगू करते हैं, तो ये भी बैड कम्युनिकेशन के अंदर आ जाता है। बल्कि जो लोग कई दफ़ा नाराज़गी के अंदर एक दूसरे से बात नहीं करते, उसको हम साइलेंट ट्रीटमेंट कहते हैं, तो ये भी बैड कम्युनिकेशन होती है क्योंकि इससे भी रिश्ते जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। कम्युनिकेशन एक बड़ा अच्छा हथियार है, इससे रिश्तों को बहुत मजबूत भी किया जा सकता है और अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करते तो चांसेस ये हैं कि वो रिलेशनशिप क्रम्बल हो जाते हैं और अल्टीमेटली वो वीक हो जाते हैं। रिश्तों के अंदर कम्युनिकेशन, गुफ्तगू करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि वो कम्युनिकेशन हेल्दी हो, वो कम्युनिकेशन जो है वो प्रोडक्टिव रिज़ल्ट्स पेश करे, वो गुड कम्युनिकेशन हो। कम्युनिकेशन को अच्छा बनाने के लिए इस वीडियो के अंदर जो मैं बात करना चाहता हूँ वो मैं एक आपको टिप देना चाहता हूँ, एक समझ देना चाहता हूँ कि अगर आप उसको अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो आप अपनी कम्युनिकेशन को बेहतर बना सकते हैं। और वो सिंपल सी बात यह है कि कम्युनिकेशन अच्छी तभी होती है अगर उसका मतलब जो है दूसरा शख्स अच्छा निकाल लेता है, तो इसी से कम्युनिकेशन अच्छी बनती है। नहीं तो अल्फाज जो हैं वो बहुत अच्छे भी हो सकते हैं, लेकिन अगर वो दूसरे शख्स के लिए तकलीफ़ का बायस बनते हैं या उसके अंदर डाउट क्रिएट करते हैं या उसके अंदर ऐसी फीलिंग क्रिएट करते हैं जो कि उन अल्फाज से मुताबिकत नहीं रखते, तो इट इज़ अ बैड कम्युनिकेशन। मिसाल के तौर पे आप किसी शख्स से कहते हैं कि आई लव यू, तो अल्फाज जो हैं वो तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर इससे दूसरे शख्स के अंदर एक अच्छी और वेल बीइंग की फीलिंग पैदा नहीं होती तो इट इज़ अ बैड कम्युनिकेशन। बैड कम्युनिकेशन की बहुत सारी मिसालें दी जा सकती हैं, लेकिन इस शॉर्ट वीडियो के अंदर मैं चंद एक मिसालें देता हूं। जैसे मैंने आपको
یہ بات کہی کہ آپ کسی کو آئی لو یو کہتے ہیں, آئی کیئر فار یو کہتے ہیں, لیکن آن گراؤنڈ دو لوگوں کے درمیان میں لڑائی چل رہی ہے, تو یہ جملہ جو ہے کہ آئی کیئر فار یو, یہ اس کے ایکشن سے مطابقت نہیں رکھتا, تو سننے والے شخص کے اندر یہ خوشی کی فیلنگ پیدا کرنے کے بجائے ہو سکتا ہے کہ غصے کی فیلنگ پیدا کر دے کہ اگر آپ مجھے آئی کیئر فار یو کہہ رہے ہیں لیکن آپ کا رویہ, آپ کا بیہیویئر جو ہے وہ اس سے مطابقت نہیں رکھتا, تو اس کا مطلب ہے اٹ از اے بیڈ کمیونیکیشن. عام طور کے اوپر دیکھا گیا ہے کہ جب دو لوگ آپس میں بات کرتے ہیں اور شکایت کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو ہسبینڈ وائف یا دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے شخص کو کہتے ہیں کہ تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو, حالانکہ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دے آر آلویز ڈوئنگ دس تھنگ, لیکن جب ہم اپنے الفاظ کے اندر یہ شامل کر دیتے ہیں کہ تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو تو سننے والے شخص کو اس میں سے کوئی کریکشن نظر نہیں آتی, یا وہ یہ چیز نہیں دیکھتا کہ یہ شخص کیوں کر رہا ہے, بلکہ وہ اس کو اپنے اوپر ایک ایلیگیشن سمجھتا ہے. تو وہ جو چیز کہی تھی اس نے کہ تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو اور تم اس کو ٹھیک کر لو, شاید وہ اس کو انٹینڈ کرتا ہوگا, لیکن اس سے جو ریزلٹس کریٹ ہوئے وہ برے ریزلٹس کریٹ ہوئے. اسی طریقے سے اگر آپ بچوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے پورا گھر صاف چاہیے, تو ہو سکتا ہے کہ بچوں کے ذہن میں یہی آئے کہ یو مین ایوری تھنگ, اور وہ اس سے اوور ویلم فیل کریں اور وہ اس چیز سے ان کے اندر انگزائٹی پیدا ہو جائے, جبکہ آپ کا مطلب ناٹ 100% تھا, آپ کا مطلب تھا کہ ایک مناسب انداز کے اندر اس کو صاف کر لیا جائے. تو یہاں میں ایکچولی یہی بات واضح کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو برڈن آف کمیونیکیشن ہے وہ انیشیٹر کے اوپر ہے, کہ جو شخص بات کر رہا ہے, جو پیغام رسانی کر رہا ہے, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے پیغام کو اس انداز میں دوسرے شخص تک پہنچائے کہ اس کا جو انٹینڈڈ میننگ ہے وہ اس کو اچھا سمجھ آ جائے, کوئی کنفیوژن جنریٹ نہ ہو. لائف میں کئی دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ اس قسم کے لوگ ملتے ہیں کہ جنہیں ہم کوئی بات بتاتے ہیں تو انہیں سمجھ نہیں آتی, انہیں ہم سٹبن قسم کے لوگ کہتے ہیں. وہ بالکل ایسے لگتا ہے جیسے آپ کسی پتھر کے ساتھ یا دیوار کے ساتھ بات کر رہے ہیں, کچھ ان کے اندر جذب ہی نہیں ہو رہا ہوتا. تو نیچرل رسپانس یہ ہے کہ ہم ایسے شخص سے غصہ کرنا شروع کر دیتے ہیں, ہم اپنی کمیونیکیشن کو محدود کر لیتے ہیں یا کمیونیکیشن ان کے ساتھ ختم بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر وہ شخص ہماری زندگی کے اندر امپورٹنٹ ہے تو کمیونیکیشن ختم کر دینا, گفتگو ختم کر دینا تو حل نہیں ہوتا. تو ایسے میں کیا کیا جائے؟ تو اس کے لیے ایک ہی چیز ہے, وہ ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے, فلیکسیبلٹی. فلیکسیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اندر فلیکسیبلٹی پیدا کریں, آپ کنٹینیولی مسلسل اپنے کمیونیکیشن کے انداز کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں. آپ اپنے الفاظ کو بدل کر دیکھیں, آپ اپنے انداز کو بدل کر دیکھیں کہ آپ کا میننگ جو ہے وہ دوسرے شخص تک کنوے ہو جائے, آپ کا پیغام جو ہے وہ دوسرے شخص تک کنوے ہو جائے. جب ہم فلیکسیبلٹی کو اپنے اندر اڈاپٹ کر لیتے ہیں, جب ہم یہ بلیو اپنے اندر لے آتے ہیں کہ کمیونیکیشن کو صحیح طریقے سے پہنچانا یہ میری ذمہ داری ہے, تو پھر ہم اپنے طریقہ کار کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, ہم اپنے الفاظ کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, اور مور آفن دیکھا گیا ہے کہ وتھ فلیکسیبلٹی ہم اچھی کمیونیکیشن کر لیتے ہیں. عام طور کے اوپر فیس بک یا سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگوں نے اس قسم کا میسیج دیا ہوا ہوتا ہے کہ میرا کام ہے کہنا اور مجھے اس بات سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ تم اس سے کیا مطلب نکالتے ہو. تو اس سے چیزیں اچھی نہیں ہوتی بلکہ اس سے چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. تو آج کی اس ویڈیو کے اندر جو امپورٹنٹ بات میں بتانا چاہ رہا تھا وہ یہی تھی کہ کمیونیکیشن کو اچھے طریقے سے کرنا, اپنے پیغام کو دوسرے شخص تک اچھے طریقے سے پہنچانا, یہ کمیونیکیشن انیشیٹ کرنے والے کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر ہم اپنے ریلیشن شپ کے اندر اس ٹول کو, اس ٹپ کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں تو کنفیوژن جنریٹ نہیں ہوتی, ایک دوسرے کے ساتھ غلط فہمیاں پیدا نہیں ہوتی, اور اس سے رشتے جو ہیں وہ مضبوط ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جب دو لوگ اپنے رشتے کے اندر اس اہمیت کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں کہ ہمیں اپنے الفاظ کو, اپنی گفتگو کے انداز کو ٹھیک رکھنا ہے جس سے دوسرے شخص کے اندر کنفیوژن پیدا نہ ہو, اس کو یہ نہ لگے کہ آپ اس کے ساتھ سارکزم کر رہے ہیں, آپ اس سے اوفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا کسی بھی طریقے سے اگر کوئی کنفیوژن جنریٹ ہوتی ہے تو وہ الٹیمیٹلی ریلیشن شپ کو ویک کرنے کا باعث بنتی ہے. تو جب دونوں لوگ اس بات کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو ریلیشن شپ زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں. یہاں پہ میں ایک اور لاسٹ چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہ جدید دور کے اندر بہت ساری کمیونیکیشن جو ہے وہ ٹیکسٹ میسیجز کے اوپر ہو رہی ہوتی ہے, اور ٹیکسٹ میسیجز جو ہیں وہ کمیونیکیشن کو خراب کرنے کے اندر بہت زیادہ رول پلے کرتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر ٹونز اور لہجے شامل نہیں ہوتے.
तहकीक हमें ये बताती है कि जो शख्स भी टेक्स्ट मैसेज को रिसीव करता है वो उसके अंदर लहजा अपनी तरफ से शामिल कर देता है। अगर वो अच्छे मूड के अंदर है तो वो उसी टेक्स्ट को अच्छे तरीके से पढ़ेगा, अगर वो गुस्से में है तो वो उन्हीं अल्फाज में से उसके अंदर गुस्सा ऐड कर देगा और उन्हीं अल्फाज का मतलब ख़राब हो जाएगा। जो टेक्स्ट के अंदर इमोजीज़ का इस्तेमाल किया जाता है वो किसी हद तक चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये लहजों का नेमुल बदल नहीं है। तो इसलिए कोशिश करना चाहिए कि जो सीरियस मैटर्स होते हैं उनको कभी भी टेक्स्ट के ऊपर डिस्कस ना करें। इट विल बी अ सॉर्ट ऑफ बैड कम्युनिकेशन। टू समराइज टुडेज टॉपिक इज़ दैट कि बर्डन ऑफ गुड कम्युनिकेशन इज़ ऑन कि जो शख्स कम्युनिकेशन को इनिशिएट कर रहा है, जो कहने वाला है, जो उसका अजरा करने वाला है, उसके ऊपर ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने अल्फाज को, अपने लहजे को ऐसा बनाए कि दूसरे शख्स के अंदर कोई कन्फ्यूजन जनरेट ना हो और जो आप इंटेंट करते हैं वही रिज़ल्ट्स आपको मिलें। आई होप दिस विल हेल्प यू स्ट्रेंथन योर रिलेशनशिप्स। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।